अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात कर रहे हैं माहौल का बच्चों की जिंदगी के ऊपर क्या असर पड़ता है। बच्चों की तालीम, तरबियत, परवरिश, जिस्मानी और ज़हनी सेहत पर माहौल का कितना बड़ा असर होता है, इसके बारे में बात कर रहे हैं इस व्लॉग में। जैसा कि नाजरीन आपको पता है, बहुत सारी ऐसी खुसूसियात है जो माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल होता है। मौरूसी बीमारियां भी होती है, मौरूसी कुछ खुसूसियात भी होती है, अच्छी या बुरी चीजें माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल होते। और कुछ जो बच्चों के अंदर खुसूसियात होती है वो माहौल की वजह से उनके अंदर डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा डॉक्टर बने तो हमें उसको वो इन्वायरमेंट क्रिएट करके देना है। मोस्टली हम ये कहते हैं कि बच्चे में जो है ना खुद ही डिवाइन कोई क्वालिटीज पैदा हो जाते हैं। वो होता है कुछ 2-3 या 5-6 बच्चों में, या 100 में से कोई 5% में या 2% में आ जाता है, डिवाइन क्वालिटीज होते हैं। मगर ज्यादातर बच्चों में जो स्किल्स जो होते हैं, स्किल डेवलपमेंट जो होता है, वो इन्वायरमेंट की वजह से पैदा हो जाती है। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें अगर चाहते हैं कि हमारे बच्चों की ज़हनी सेहत अच्छी हो तो उनको अच्छी खुराक देना होता है, मुतवज़न खुराक की ज़रूरत है। अगर उनको अच्छी तालीम देना है तो हमने उसको ऐसे इन्वायरमेंट क्रिएट करनी होती है कि वहाँ जो है ना वो तालीम की तरफ राग़िब हो जाए। कहते हैं कि इल्म हासिल करना है तो आलिमों की गली में जाओ। तो ये जो मिसाल है कि आलिमों की गली में भी जाके जो है ना बंदा दूसरों को देख के एज एन एग्जाम्पल वो पिक करने की कोशिश करता है, वो सलाहियतें उनके अंदर भी आ जाते हैं। वो दूसरों को देख के वो इन्वायरमेंट जब उसको मिलता है तो वो भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है। तो इन्वायरमेंट जो है ना तालीम के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। इस तरह जिस्मानी जो सेहत है उसके लिए भी आपको ऐसे माहौल देना होगा बच्चों को, और उनकी जो है ना ज़हनी सेहत के लिए भी उनको पुरसुकून जो माहौल जो है वो सबसे ज्यादा लाजमी है। हम मोस्टली शिकायत करते हैं कि हमारे बच्चे डल हो जाते हैं, पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं, या वो दूसरों के बच्चों की तरह आगे नहीं जाते हैं, या उनके अंदर बुरी सलाहियतें पैदा हो जाती है, या बुरी कंपनी में वो जाता है। गलती इसमें किसकी है? हम एज ए पेरेंट्स, हमारी गलती है, क्योंकि हम उनको वो माहौल प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं जो जिसमें एक बच्चा जो है ना डेवलप हो जाए। हम हमेशा अपनी जिंदगी में या दूसरों की जिंदगी में दूसरों को डिस्कस करने में मसरूफ हो जाते हैं और बच्चों के ऊपर से ध्यान हटा देते हैं, जिस वजह से क्या होता है, बच्चा अपनी मर्जी से कुछ भी, क्योंकि वो बच्चा जब पैदा होता है 1-2 साल के बाद उसके अंदर नेचुरली जो है ना कुछ क्रिएट करने की सलाहियत होती है। वो कुछ ना कुछ चीज जो है ना उठा के उधर रख देगा, ये कर देगा, वो कर देगा, वो कुछ ना कुछ बनाने की कोशिश करेगा, तोड़ने की कोशिश करेगा। हाँ, अगर वो गलत करे तो आप उसको रोक दे कि ये चीज उसके लिए सही नहीं है। अगर वो कुछ अच्छा कर रहा है, क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, तो उसमें उनको इंकरेज करने की जरूरत है, उसको वो माहौल देने की जरूरत है जिसमें वो इंकरेजमेंट उसके अंदर पैदा हो जाए और वो अपने अंदर वो स्किल डेवलप कर सके। हमारे पेरेंट्स की ये जो है, हम एज ए पेरेंट्स हम इन चीजों की तरफ नहीं देखते। जाहिर है बहुत सारी चीजों का हम अपनी जिंदगी में मसरूफ होते हैं, या बाहर की इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होती है, या इंटरफेरेंस ज्यादा होता है, जिसकी वजह से हम बहुत सारी चीजें जो है ना अपने बच्चों के ऊपर अप्लाई करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आपने देखना होगा कि आपके घर का माहौल कैसा है, आपने किस तरह जो है ना माहौल क्रिएट करना है जिससे जो है ना आपके बच्चे में जो है ना वो स्किल डेवलप हो। या आपकी जो एक हर पेरेंट्स की ये तमन्ना होती है कि आगे जाके मेरा बच्चा बहुत बड़ा आदमी बने, बहुत आगे जाए, बहुत अच्छी पढ़ाई करे, उसकी सेहत अच्छी हो, उसकी जो है ना जिंदगी अच्छी हो, वो अच्छा कमाई करे, वो दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट ना हो। ये सारी जो है ना चीजें हर पेरेंट्स चाहता है, जो भी जो है ना जिसका भी बच्चा पैदा हो, वो उसकी जो है ना शुरुआत ही यही होती है कि उसका बच्चा जो है ना फ्यूचर में जाके एक अच्छा इंसान बने, एक अच्छा शहरी बने, एक अच्छा काम कर सके। लेकिन इन सब के लिए हम क्या करें एज ए पेरेंट्स? क्या हम अपने बच्चों को वो टाइम दे पा रहे? क्या उनको वो खुराक हम दे रहे हैं? क्या वो इन्वायरमेंट हम उनके लिए क्रिएट किया है? या सिर्फ हम जो है ना दूसरों की देखा देखी हम कह रहे कि नहीं ये हमारे बच्चों में ये चीज आ जाए। अगर हमारा बच्चा जो है ना पढ़ाई में अच्छा नहीं है, क्या हम उनको 1-2 घंटा वक्त दे रहे हैं? या अगर वो स्पोर्ट्स में अच्छा है, क्योंकि उसमें भी फ्यूचर है, हम उनको वो टाइम दे रहे हैं कि वो जाके जो है ना उसमें वो अपने अंदर भी स्किल डेवलप कर सके? या
ہم آج کل کے پیرنٹس اتنا بزی ہو گئے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو وہ ماحول ہی نہیں دے پا رہے. بعد میں جا کے ہم شکایتیں شروع کر دیتے کہ میرا بچہ جو ہے نا یہ نہیں کر پایا, یا ان کی جو ہے نا پتہ نہیں کن لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے, ان کی جو ہے نا بیہیویئر صحیح نہیں ہے, وہ ہماری رسپیکٹ نہیں کرتا, وہ ہمیں جو ہے نا وہ عزت نہیں دے رہا ہے, کیونکہ وہ سب ہم نے ان کے اندر ڈیولپ کیا ہے, کیونکہ وہ پرائمری لیول میں ہوتا ہے. ہم جو چیز اس کے اندر ڈالیں گے وہی نظر آئے گا. ہم اگر جو ہے نا ان کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے جا رہے ہیں, ہم ان کو دوسروں کی ایگزامپل دے رہے ہیں, ہم دوسروں کی چیزیں ان کو دکھا رہے ہیں, ہم خود ان کے اوپر محنت نہیں کر رہے, تو ظاہر ہے جا کے اینڈ میں وہی چیز نکل آئے گا جو چیز ہم نے ان کو دیا ہے, کیونکہ وہ ہماری کاپی ہوتی ہے. ہر جو ہے نا بچہ پیرنٹس کو دیکھ کے سیکھتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ اچھا بنے, اچھا کام کر سکے, ہم ان کے سامنے وہ سب کچھ کرنا ہوگا جو ہم اپنے بچوں سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ یہ کرے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہماری رسپیکٹ کرے تو ہمیں بھی اس کو رسپیکٹ دینا, ہم دوسروں کو رسپیکٹ دینا ہوگا, تب جا کے بچہ ہمیں دیکھ کے وہ چیز کاپی کر نہیں یہ چیز کرنا ہے. جو چیز غلط ہے ہم نہیں کہیں گے کہ ہاں دیکھو اس میں سزا ملتی ہے, وہ چیز خطرناک ہے, یہ چیز ڈینجرس ہے, اس راستے پہ جاؤ گے تو یہ ہوگا. بچہ جو ہے اس چیز سے رک جائے گا. لیکن ہم ایسا نہیں کرتے, ہم اپنے آپ میں اتنا بزی ہو جاتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کی طرف سے دھیان ہمارا ختم. ٹیوشن بھی ہم دوسروں سے کرواتے ہیں, اسکول بھی ہمارا دوسرا ہے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے آیا کے ہاتھ میں دے دیتے, وہ اس سے جو ہے نا بیہیویئر وہی چیز سیکھتا ہے جو ایک آیا جو ہے نا بولنے لگتی ہے, اس سے وہی. ہم اپنے بچے کے فیوچر کا سوچ کے ہم اسی کو ٹائم نہیں دے رہے ہوتے جو ہمارا مستقبل ہے. تو پیرنٹس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو آپ اس کو وقت دیں, اس کو ٹائم دیں. اس کے لیے جو انوائرمنٹ آپ نے خود کریٹ کرنا ہے, اور اگر آپ ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ جو بھی بنے, آپ اس کو جس چیز پر بھی ڈھالنے کی کوشش کرو گے وہ وہی بنے گا. آپ جس طرح بنانا چاہو گے وہ ویسا بنے گا. اگر آپ اس کو برے لوگوں کے ساتھ بٹھاؤ گے تو وہ ان کی طرح بنے گا, اچھے لوگوں کے انوائرمنٹ بٹھاؤ گے وہ ویسا ہوگا, اچھے انسٹیٹیوشن میں ڈالو گے تو وہاں سے رہی سیکھے گا. کیونکہ وہ شروع میں بچہ جو ہے بلینک ہوتا ہے, اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہوتے, آپ نے اس کے اندر انسٹال کرنا ہوتا ہے. اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کے اندر کیا انسٹال کرنی ہے. یہ ایز اے پیرنٹس ہم سب نے سوچنا ہے کہ ہم اپنے بچے کے اندر کیا چیز ڈال رہے ہیں, کون سی ڈیولپمنٹ لانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیا کون سے ہنر اس کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا کون سا انوائرمنٹ دے رہے ہیں جس سے اس کا صحت بھی صحیح ہو, اس کی جو ہے نا تعلیم بھی صحیح ہو, اس کے اندر جو ہے نا بیہیویئر بھی اس کا اچھا ہو, وہ ہماری رسپیکٹ بھی کرے, سوسائٹی کے لوگوں کے لیے بھی بینیفیشل ہو, کنٹری کے لیے بینیفیشل ہو. ہم جا کے دوسروں کی بعد میں جب بڑا ہوتا ہے ہم دوسروں کی شکایتیں کرنے لگتے, دیکھو میرا بچہ بگڑ گیا, یہ ہو گیا, ہم دوسروں کو بلیم کرنے لگتے. لیکن اس میں سب سے زیادہ غلطی جو ہے ایز اے پیرنٹس ہماری ہوتی ہے, کیونکہ وہ بچہ ہمارے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے, ہمارا عکس ہے. اگر ہم اس کے اوپر دھیان دے دیں گے تو وہ جو چیز جس طرح ہم چاہیں گے وہ بچہ وہی بنے گا. کل کو ہمیں دوسروں کے سامنے شکایت نہیں کرنی پڑے گی کہ ہمارا بچہ کچھ بھی نہیں بن سکا, ہم نے اس کے اوپر اتنا انویسٹمنٹ کیا, اتنے پیسے لگائے, اتنا سب کچھ کیا, وہ آج بگڑ گیا اور ہمارے لیے بھی اچھا نہیں اور اب سوسائٹی کے لیے بھی اچھا نہیں. تو اس سے بہتر یہ ہے پیرنٹس کو جو ہے وقت نکال کے اپنے بچوں کو ٹائم دینا ہوگا, اپنے بچوں کی بیہیویئر ڈیولپمنٹ اور ان کی ہیلتھ ڈیولپمنٹ اور ان کی ہر وہ ڈیولپمنٹ جو چاہ رہے کہ میرے بچے کے اندر یہ خصوصیت پیدا ہو, تو سب سے زیادہ لازمی یہ ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو وقت دے اور ان کو اچھا انوائرمنٹ کریٹ کر کے دے دے, تاکہ وہ اس میں جو ہے نا اچھے سوسائٹی یا اچھی زندگی گزارنے کے قابل ہو جائے, اور سب کے لیے, اپنے لیے, اپنے گھر کے لیے, اپنے سوسائٹی کے لیے بینیفیشل ہو.